बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुल्क भर के तमाम सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स की खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाजिर है। नाज़रीन, इस वीडियो में हम पंजाब और सिंध की पेंशन जो है कैलकुलेशन, उसका एक कंपैरिजन पेश करेंगे, क्योंकि मुझे व्हाट्सएप पर और ईमेल में जो है वो मैसेजेस मौसूल हुए। एक पंजाब का हुआ और एक सिंध का हुआ। डिफरेंट उनके जो थे वो चीज़ें थी, मालूमात, उनके जो बुनियादी पे स्केल कितना था या उसका वो कितना था, बेसिक पे कितनी थी, सर्विस कितनी थी, तो वो थोड़ी डिफरेंट थी। लेकिन दोनों का मसला एक था कि 56-57 साल की एज थी और वो प्री मेच्योर रिटायरमेंट लेना चाह रहे हैं। तो एक तो दोस्त ये पूछते हैं कि हम रिटायरमेंट कबल अज़ वक्त लें या ना लें, मशवरा दें जी आप। तो मशवरा मैं नहीं दे सकता इस स्टेज पर। आपका अपना फैसला होता है, आपने अपने हालात देखने होते हैं, वाक़यात देखने होते हैं, दफ्तर के माहौल देखना होता है, सेहत इजाज़त देती है नहीं देती, घरेलू हालात क्या है, और इस किस्म की जो सिचुएशन होती है, तो इसमें आपने ख़ुद फैसला करना होता है। मुझे आपके इन चीज़ों का इदराक नहीं होता, मालूम नहीं होता मुझे, तो इसलिए आप फैसला ये खुद करेंगे। हमारा काम ये होता है कि आपको कैलकुलेशन करके बता दी जाए कि जनाब आपकी पेंशन इतनी बनेगी, ग्रेजुएटी इतनी बनेगी। फैसला लेना आपका काम है, रिटायरमेंट लें या ना लें। 60 साल की उम्र में तो वैसे ही बंदा रिटायर हो जाता है, लेकिन ये मसला पहले पैदा होता है जो कबल अज़ वक्त रिटायरमेंट लेना चाहते हैं। पंजाब में कुछ कंडीशन है, यानी उस पर पेनल्टी आयद की जाएगी। सिंध में ऐसा मामला नहीं है। तो दोनों दर्जा चहारों के मुलाजिम हैं और दोनों की जो चीज़ें हैं, बेसिक पे वगैरह, वो मैंने सेम कर दिए ताकि कंपैरिजन किया जा सके कि कितना फ़र्क पड़ता है पेंशन में, पंजाब वो और सिंध हो, और ये दर्जा चहारम के मुलाजिम है। और दोनों का ये गिला ये था मुझसे कि आप दर्जा चहारम वालों की बात नहीं करते। तो ये जनाब, मैं अगर सबसे पहले सिंध की बात करूं तो ये जनाब सिंध के मुलाजिम हैं और इस वक्त 38,450 रुपये इनकी जो है वो बेसिक पे है। 31/8/2026 को ये रिटायर हो रहे हैं। तो चूँकि ये 31/8 को रिटायर हो रहे हैं, तो 800 रुपया इनकी जो एक प्री मेच्योर इंक्रीमेंट है, स्केल के हिसाब से चौथा स्केल है इनका, तो ये भी इनको एडमिजिबल होगी। तो 39,250 रुपये। 57 साल इनकी एज निकली है जी, 56 साल 8 महीने। और जो मुकम्मल ईयर अगर आए और उससे एक दिन भी ऊपर बढ़ जाए तो उसको अगला साल शुमार किया जाता है। और सर्विस में जो है वो 6 महीने के बाद अगला साल शुमार किया जाता है। तो 30 के बाद जितनी सर्विस मर्जी हो जाए तो 30 साल शुमार की जाती है। तो 57 साल इनकी एज और 30 साल सर्विस, और जो फार्मूला है वो आपको पता है। और इसी तरह इनकी जो पेंशन निकली 27,475 ग्रॉस पेंशन और नेट पेंशन और 35% कम्यूट, तो 16,14,237 रुपये इनकी कम्यूटेशन की रकम बनती है। सिंध के मुलाजिम की दर्जा चहारम का 16 लाख। और जो है इनको सारे पेंशन पिछले साल का इजाफे भी एडमिजिबल है। 2022 का 63.5%, 23, 24, 25, 26 का 7% इस साल वाला भी। तो ये तमाम इजाफे एडमिजिबल होकर इनकी जो मेडिकल अलाउंस के अलावा पेंशन बनती है वो 40,966 रुपये। मेडिकल अलाउंस 5,580 रुपये। तो 46,557 रुपये इनकी दर्जा चहारम का जो मुलाजिम है, इनकी सिंध की ये पेंशन बनेगी 46,547 रुपये और 16,14,000 रुपये इनकी कम्यूट की रकम बन जाएगी। तो ये तो हो गया जनाब सिंध का जो है वो पेंशन। अब अगर पंजाब की बात की जाए तो पंजाब में वही मुलाजिम 38,450। यहाँ पर जो है वो अब जो नोशनल इंक्रीमेंट है या रिटायरिंग इंक्रीमेंट रिटायरमेंट के साल में, वो एडमिजिबल नहीं है पंजाब में। सिंध में है, यहाँ 800 शामिल किया गया था, तो यहाँ पर पंजाब में नहीं है। गो वो 31/8/2026 को ही रिटायर हो रहे हैं। एज इनकी निकली जी 57 साल और 30 साल सर्विस। तो इनकी अब जो है यहाँ पर 3 सालों की एक महीने की 1 जुलाई को जो पे होगी वो लेकर एवरेज निकाली जाएगी। तो 1 जुलाई 2026, 1 जुलाई 2025, 1 जुलाई 2024, तो ये 3 तनख्वाहें जमा करके इनको 3 पे तकसीम किया तो 33,390 रुपये इनकी एवरेज निकली। और इस पे पर जो है वह इनकी पेंशन कैलकुलेट की जाएगी। जबकि सिंध में जो है वो एवरेज का हिसाब नहीं है। वहाँ पर जो आदमी इस वक्त ले रहा है बेसिक पे आखिरी,
تو اسی کے حساب سے جو ہے وہ اس کی پینشن کیلکولیٹ ہوگی، اور اگر اس کو ریٹائرنگ انکریمنٹ ایڈمیزیبل ہے تو وہ بھی ملے گی۔ جبکہ پنجاب میں 3 جو سال ہیں آخری سروس سے پہلے اور 1 جولائی کو جو پے لی ہوگی ان 3 سالوں میں، تو وہ کاؤنٹ ہوگی، اور نوشنل انکریمنٹ یا ریٹائرنگ انکریمنٹ بھی ایڈمیزیبل نہیں ہے۔ تو 33,390 روپے ان کی جناب ایوریج پے بنی۔ اور چونکہ یہ ریٹائر ہو رہے ہیں، 57 سال ان کی ایج ہے، اور یہاں پر ایک دوسرا چکر بھی ہے کہ جب پینلٹی لگانی ہے تو پھر 56 سال سے 11 مہینے اوپر ہی ہو جائیں، 29 دن یعنی 1 دن کم ہو، پھر بھی 56 سال کے حساب سے جو ہے وہ لگے گی پینلٹی، یعنی 4 سال بقایا ہوں گے تو 8% ان کو پینلٹی لگے گی۔ جبکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ 57 سال جو ہے وہ کنسیڈر ہو، لیکن 57 سال یہاں کنسیڈر نہیں ہوگا، کیونکہ 57 سال اگر کریں تو 6% ریڈکشن فیکٹر ہوگا، تو تھوڑا سا ملازم کو فائدہ ہوگا۔ تو یہاں پر بیوروکریسی نے آپ نے دیکھے کیسا چکر چلایا ہے کہ یہاں پر اگر آپ کی ایج ریڈکشن فیکٹر کے سلسلے میں یعنی 11 مہینے سال سے اوپر، مکمل سال سے اوپر 11 مہینے اور 29 دن بھی ہو جائے تو وہ اگلا سال شمار نہیں ہوگا، وہ پچھلا سال ہی شمار ہوگا۔ تو لہذا یہاں 56 سال ان کی ایج کاؤنٹ ہوگی، اور 8% ان کو ریڈکشن فیکٹر لگے گا، یعنی 8% ان کی پینشن میں کٹوتی ہوگی۔ جبکہ جب دینے کی باری آتی ہے، یعنی یہ جو ہوتا ہے کمیوٹ کی رقم، تو مکمل سال سے 1 دن اوپر ہو جائے تو اگلا سال شمار کرتے ہیں۔ تو چونکہ اگلا سال شمار کرنے سے وہ جو ایج کا فیکٹر ہوتا ہے وہ تھوڑا کم ہو جاتا ہے، اور کمیوٹ کی رقم پھر کم بنتی ہے تھوڑی سی۔ تو یہاں دیکھیں کتنی ٹیکنیکل اور باریک بینی سے جناب یہاں پر چکر چلایا گیا، اور ملازمین کو ان چیزوں کا احساس بالکل نہیں ہے۔ اور 8% ریڈکشن فیکٹر، یہاں پر گراس پینشن میں سے 8% پینشن نکالی تو 23,373 بنی تھی ان کی پینشن، 1,869 اس میں سے نکال لیا تو 21,503، 75% نیٹ پینشن، 25% کمیوٹ، 9 لاکھ ان کی جناب بنے گی کمیوٹیشن کی رقم، اور 21,167 روپے ان کی بنے گی ماہانہ پینشن۔ کسی قسم کا کوئی جو پینشن انکریز جو ہے وہ سابقہ وہ ایڈمیزیبل نہیں ہے پنجاب کے ملازم ہونے کی صورت میں، جبکہ سندھ کا اگر ہے تو یہ تمام انکریزز۔ اور اگر ان دونوں چارٹس کو سامنے رکھ کر کمپیریزن کیا جائے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پنجاب کے ملازم کی پینشن بن رہی ہے درجہ چارم کی 21,167 روپے، اور سندھ کے ملازم کی بن رہی ہے بالکل سیم عمر اور سیم سروس اور سیم بیسک پہ 46,547 روپے۔ تو آپ دیکھیں تقریباً 25,000 روپے منتھلی پینشن کا فرق ہے درجہ چہارم کے ملازم کا ماہانہ پینشن 25,000 روپے، آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی پینشن ہے۔ اور 7,98,000 جناب ان کی کمیوٹ کی رقم پنجاب کا ملازم ہونے کی صورت میں، اور 14,27,000 سندھ کا ملازم ہونے کی صورت میں، تو 6-7 لاکھ روپے کا یہاں پر بھی فرق ہے۔ تو یہ جناب ایک زیادتی ہو رہی ہے پنجاب کے ملازمین کے ساتھ، پینشنرز کے ساتھ، اور وقتاً فوقتاً میں اس کو ہائی لائٹ کرتا رہتا ہوں۔ تو ہماری قائدین سے جو ہے وہ جو ایپکا کے یا اگیگا کے قائدین ہیں تو ان سے درخواست ہے کہ ان چیزوں کو بھی جو ہے وہ ہائی لائٹ کیا کریں، اور پینشن میں جو تفاوت پایا جاتا ہے، ڈسپیرٹی پائی جاتی ہے، تو اس کو بھی ختم ہونا چاہیے تنخواہوں کی طرح سرکاری ملازمین کی۔ تو یہ جناب آج کی ویڈیو تھی، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔